We are going to start now the additional constraints by using SQL. Some of the examples we have done already recently in the last few slides and few modules, but we are going to discuss in detail in this particular module. So first of all हम लोग ये करेंगे कि प्राइमरी की कंस्ट्रेंट ऑन टेबल पे कैसे करते हैं और फॉरेन की कंस्ट्रेंट ऑन टेबल कैसे मैनेज करते हैं और कंपोजिट की यूनिक एंड प्राइमरी की कंस्ट्रेंट्स कैसे मैनेज किए जाते हैं. इनको डिफरेंट फॉर्म में एसक्यूएल डीडीएल कमांड्स के थ्रू किया जाता है. डीडीएल कमांड का मतलब ये है डाटा डेफिनेशन लैंग्वेज, जो कि नॉर्मली डीबीए जो है इस स्क्रिप्ट के फॉर्म में इसको यूज करके डेटाबेस स्कीमा इसे डेवलप किया जाता है और डीबीए इस चीज को बड़ा माइन्यूटली देखता है कि डाटा डेफिनेशन लैंग्वेज का जो एसक्यूएल स्टेटमेंट है वो किस फॉर्म में दी हुई है और वो स्टेटमेंट में क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती हैं, सिंटैक्स एरर क्या आ सकते हैं, या उसके ड्रॉबैक्स क्या हैं, या उसकी शेप किस टाइप की है, या उसका एक मीनिंग अंडरस्टैंड करने के लिए कैसे मैनेज होता है. तो दिस इज द मेजर टास्क ऑफ द डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर, वो बेसिकली मैनेजिंग, क्रिएटिंग और करेक्टिंग द डीडीएल कमांड्स. फर्स्ट डीडीएल कमांड्स अबाउट द प्राइमरी की, हाउ टू क्रिएट द प्राइमरी की. तो पहले तो नॉर्मली एक टेबल कंसिडर किया जाता है. जैसे फॉर एग्जांपल हम ये कहते हैं कि हमारे पास एक टेबल है कस्टमर. तो कस्टमर के अंदर हमारे पास डिफरेंट कॉलम दिए हुए हैं, उसमें से एक कॉलम ऐसा है जो कि नॉट नल है. एज ए एक्सपर्ट पॉइंट ऑफ व्यू हम लोग नॉर्मली स्टूडेंट्स को ये कहते हैं कि हर टेबल में लाजमी एक प्राइमरी की होनी चाहिए या कंपोजिट की होनी चाहिए और कम से कम उसके अलावा किसी कॉलम के ऊपर नॉट नल वैल्यू होनी चाहिए. ये एक बड़ा अच्छा ऑप्शन होता है. इसका मतलब ये होता है कि जब डाटा इंटर किया जाता है तो ये ना हो कि प्राइमरी की इंटर करते रहें और बाकी सारे कॉलम नल हों, तो आपके पास एक गार्बेज किस्म का डाटा या नॉट मीनिंगफुल डाटा, अनप्रोफेशनल डाटा वो क्रिएट होना शुरू हो जाता है. तो कंस्ट्रेंट रखने का ये फायदा होता है कि आपको कम से कम एक कॉलम लाजमी चाहिए. सारे कॉलम नॉट नल लिखना वाइजली नहीं होता और इसको अच्छा नहीं समझा जाता, अनप्रोफेशनली मैनेज किया जाता है, क्योंकि यूजर तो फिर सारा दिन हर वक्त इंतजार करेगा कि जब तक उसके पास पूरा डाटा नहीं होगा वो एंट्री शुरू ही नहीं कर सकता. तो नॉर्मली हम ये कहते हैं कि एक नॉट नल कॉलम लाजमी होना चाहिए अदर देन प्राइमरी की. अब ये टेबल पहले आप इसको क्रिएट करेंगे, सेमी कॉलन दिया हुआ है लास्ट में ब्रैकेट क्लोज के साथ. तो ये अगर कोई सिंटैक्स एरर नहीं होगा तो ये क्रिएट हो जाएगा. जब ये टेबल क्रिएट हो जाए इसके बाद हम इस टेबल में कोई एडिशनल चीजें करना चाहते हैं, जिसको हम कमांड के थ्रू करेंगे, अल्टर कमांड के थ्रू. अब हम इसको क्रिएट नहीं करेंगे, क्रिएट ये हो चुका है ऑलरेडी. हम लिखेंगे अल्टर टेबल, टेबल नेम, एड कंस्ट्रेंट, अगेन कंस्ट्रेंट नेम. अब कौन सा कंस्ट्रेंट है? फॉर एग्जांपल अभी इस केस में हम प्राइमरी की बनाना चाह रहे हैं. हम लिखेंगे प्राइमरी की और ब्रैकेट्स के अंदर लिखेंगे CID यानी कस्टमर ID. पहला कॉलम जो होगा वो इस तरीके से मैनेज होगा. अच्छा, इसको करने का एक खास फायदा है कि अगर आप टेबल पहले बना लेते हैं, अल्टर बाद में करते हैं, तो काफी सारे सिंटैक्स एरर होते हैं जो कि फिगर आउट होना मुश्किल हो जाते हैं. उसकी वजह ये है कि DBMS जो है वो लाइन बाय लाइन एरर एग्जीक्यूशन देता है, जिसके मसले ये होता है कि आप सारे एरर्स को एक ही वक्त में नहीं देख सकते. वरना तो ये भी हो सकता है कि जो ब्रैकेट और सेमी कॉलन दिया हुआ है बिफोर एंड, आप इस प्राइमरी को उसके अंदर भी लिख के कर सकते हैं. हम कुछ एग्जांपल आगे देखेंगे, उसमें आएंगी वो. तो अच्छा तरीका ये होता है कि आप टेबल पहले बना लें, कंस्ट्रेंट बाद में लगाएं. और बाद में लगाने का मतलब है आप अल्टर स्टेटमेंट आप यूज करें. फॉरेन की कंस्ट्रेंट कैसे लगाएंगे? इसमें भी हम तरीका वही अडॉप्ट कर रहे हैं कि आप पहले टेबल बना लें, उसके बाद फिर प्राइमरी की बनाएं, फिर फॉरेन की बनाएं. दिस इज हाउ द थिंग्स नॉर्मली ऑर्डर्ड प्रोफेशनली राइटिंग द स्क्रिप्ट्स फॉर द डेटाबेस स्कीमा. अच्छा, अब इसमें करना किस तरीके से? जैसे अभी इसमें भी हमने नॉट नल का एक कॉलम दिया हुआ है, जैसे मैंने पहले आपको कहा था कि कम से कम अच्छा होता है, एक प्रोफेशनल एटीट्यूड होता है कि नॉट नल का एक कॉलम दे, और ये कॉलम बड़ा जरूरी होता है और इससे आप अननेसेसरी ब्लैंक रिकॉर्ड्स नहीं बनते. तो ये टेबल जो है वो बन जाएगा. इसके बाद आपने करते हैं अल्टर टेबल ऑर्डर्स, एड कंस्ट्रेंट, कंस्ट्रेंट नेम, प्राइमरी की, और इसकी प्राइमरी की ऑर्डर नंबर हो जाएगी. इसके बाद आपने इसकी फॉरेन की बनानी है. फॉरेन की इसके अंदर एक दी हुई है जिसको हम कहेंगे CID, यानी आप एक कस्टमर का टेबल पहले बना चुके हैं जिसकी पहले ही प्राइमरी की रखी हुई है. मैं दोबारा रिपीट करूंगा,
ریفرنشیل انٹیگریٹی کنسٹرینٹس یا ریفرنشیل انٹیگریٹی کانسیپٹ. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس پہلے ریفرنسنگ ٹیبل ہونا چاہیے جس کو آپ ریفرنس کر رہے ہیں، اور اس ٹیبل کی پرائمری کی ہونی چاہیے. تب آپ ریفرنشیل انٹیگریٹی اپلائی کریں گے، مینس کے فورن کی کریٹ کریں گے. تو ہم نے پچھلی سلائیڈ میں دیکھا ہے کہ ہم نے کسٹمر ٹیبل بنا لیا تھا، اب اس کی پرائمری کی بھی بنا لی تھی. اب ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ چائلڈ ٹیبل آرڈرز ہے، اس کی ہم فورن کی بنا سکتے ہیں. تو ہم کیا لکھیں گے؟ الٹر ٹیبل آرڈرز ایڈ کنسٹرینٹ ایف کے جو بھی اس کا نام آپ نے دینا دے دیں، فورن کی سی آئی ڈی ریفرنسز کسٹمر سی آئی ڈی. میں نے آگے کامنٹس میں لکھا ہوا ہے آلریڈی کریٹڈ، جس کا مطلب یہ کہ پہلے وہ ٹیبل جب تک نہیں بنے گا یہ آپ فورن کی نہیں بنا سکتے. اینڈ دس از اے بیسک کانسیپٹ آف دی ریفرنشیل انٹیگریٹی کنسٹرینٹ. اب ہم تھوڑی سی کمپلیکیٹڈ ایگزامپلس کی طرف جاتے ہیں جس میں ہم کہیں گے کہ کمپوزٹ یونیک کیسے بنانا ہے اور پرائمری کی کنسٹرینٹ کیسے کرنا ہے. ہمارے پاس وہی ٹیبل دیا ہوا ہے ڈیپینڈنٹ کے نام سے، فیملی ڈیپینڈنٹ ہے، جس میں امپلائی نمبر، سیریل نمبر، ڈیپینڈنٹ نیم، ڈیٹ آف برتھ، ریلیشن شپ ٹائپ دی ہوئی ہے. ڈیفالٹ ویلیو اس میں ڈبلیو دی ہوئی ہے جو کہ ایڈیشنل کنسٹرینٹ ہے، ناٹ نل بھی ایڈیشنل کنسٹرینٹ ہے. اب ہم اس کی پہلے کمپوزٹ کی بنائیں گے. الٹر ٹیبل ڈیپینڈنٹ ایڈ کنسٹرینٹ، کنسٹرینٹ کا نام دیں گے. کمپوزٹ کی جو ہے وہ بنائی نہیں جاتی بلکہ پرائمری کی لکھا جاتا ہے. اس کے اندر جتنے کالم لکھیں گے اس سے کمپوزٹ کی بنتی ہے، مینس کے 2 یا 2 سے زیادہ کالم ہو. ہم لکھیں گے امپلائی نمبر کاما سیریل نمبر، تو یہ کمپوزٹ کی بن جائے گی. اس کے بعد پھر ہم لکھیں گے کہ جی ہم نے اس کی یونیکنیس کریٹ کرنی ہے. ہم نے لاسٹ سلائیڈز میں ایگزامپل کی تھی کہ فیملی ممبرس ود ان دی فیملی ود ان دی سیم امپلائی نمبر ریپیٹ نہیں ہوگا. اس کا مطلب کیا ہے؟ امپلائی نمبر اور ڈیپینڈنٹ فیملی نیم دونوں یونیک ہونے چاہیے. تو کیسے کریں گے اس کو ہم؟ الٹر ٹیبل ڈیپینڈنٹ ایڈ کنسٹرینٹس یونیک ڈیپینڈنٹ. یہ جو کنسٹرینٹ نیم ہوتا ہے وہ آپ اپنے اندازے سے دے سکتے ہیں، لیکن اچھا ہوتا ہے کہ اس کو یو کیو یا یونیک سے شروع کریں. پی کے پرائمری کی مطلب ہوگا ایف کے ایف کے. دیکھیں جب آپ ریئل لائف میں جاب کریں گے کسی کمپنی میں، انڈسٹری میں، وہاں پہ جہاں پہ بھی آپ کام کریں گے آپ کے پاس 400 500 800 1000 ٹیبلز ہوں گے، اور اسی طریقے سے 300 500 600 کنسٹرینٹس ہوں گے. تو کنسٹرینٹ کے نام اچھے طریقے سے پروفیشنل طریقے سے رکھنے چاہیے تاکہ وہ نام بعد میں آپ ان کو جج کر سکیں، ان کا ویلیوٹ کر سکیں. ویسے تو بائی ڈیفالٹ ڈی بی ایم ایس اپنے نام بھی دیتا ہے، لیکن وہ سیریل نمبر کی فارم میں ہوتے ہیں، ان کو مینج کرنا مشکل ہوتا ہے اور ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا مشکل ہوتا ہے. اس لیے یہ آپ لکھا کریں یو کیو یا یو این آئی کیو یا پی کے یا ایف کے، تاکہ ان نیمز کو بعد میں جب یہ انالائز کریں تو اچھے طریقے سے مینج کریں. دس از اے میجر ریسپانسبلٹی آف دا ڈی بی اے. اب اس میں 2 کالم میں ہم لکھیں گے امپلائی نمبر ڈیپینڈنٹ نیم، اور اس سے آپ کے کمپوزٹ کی بن جاتی ہے.